बाली ने चारों तरफ देखा। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो किस तरफ को जाए। दूर कहीं उसे दो साए नजर आए और वो उनकी तरफ को भागा, लेकिन करीब आने पर पता चला कि वो उसी के करीबी रिश्तेदार थे। उसने उनसे पूछा, क्या तुम लोगों ने कुछ लोगों को चारपाई नहर की तरफ उठाए जाते हुए देखा है? वो बोले, हाँ देखा है। बाली रुके बगैर नहर की जानिब भागा, लेकिन वो ये नहीं जानता था कि ये रमज़ान के प्लान का हिस्सा था। बाली को पहले उसके बाप के कहने पर पिछले सहन में सोने का कहा गया ताकि वो घर वालों से अलग होकर सोए। फजलू का उसकी तरफ भेजना और अब बाली को मुख्तलिफ सिमत में गाइड करना और अपने शिकार को बड़ी ही चालाकी से हासिल कर लेना। उधर रमज़ान और उसके साथियों ने बाली के फसाद जाते ही पीनों के मुंह पर कपड़ा बांध दिया और उसे चारपाई पर लिटाकर बांध दिया। रुस्तम और अल्लाह वसाया भी साथ थे। रमज़ान ने उन्हें जल्दी करने का कहा और चारपाई को घर के दूसरे हिस्से में जानवरों के कमरे की तरफ ले गए और छुपकर खड़े हो गए। इस दौरान बाली को धोखे के जरिए नहर की जानिब भेज दिया गया। अब आसानी से वो पीनों को मुखालिफ सिमत में ले गए। आमों के बाग के उस पार खेतों में जहाँ चंद एक दरख्त थे और जवार की फसल थी, अंधेरा होने के सबब सब एक दूसरे को धुंधले से ही नजर आ रहे थे। कुत्तों की आवाज़ें अब भौंकने के साथ साथ रोने में तब्दील हो रही। अजीब वहशत थी। इर्द गिर्द गांव के लोग बज़ाहिर सो रहे थे, लेकिन उनमें कुछ बूढ़ी आंखें रो रही थीं और कुछ अपने रस्म और रिवाज की मजबूती पर खुश थीं। काली रात और कुत्तों का भौंकना और फिर उनका कूकना बता रहा था कि पीनों की सांसें रात के अंधेरे में अमीरा की चीखों की तरह दम तोड़ देंगी। जाए वो कुआं पर पहुंचकर चारपाई को रख दिया गया। रमज़ान और उसके गैरती जवान मौजूद थे। वो पीनों देख रहे थे। पीनों को उस रात में भी उनकी आंखों में शैतानी हेवला साफ नजर आ रहा था। पीनों का भाई रुस्तम भी मौजूद था। पीनों ने भाई की तरफ देखा तो उसे अमीरा याद आ गई। वो भी तो चीखी चिल्लाई, लेकिन उसके भाई ने उस पर रहम नहीं खाया। तब उसने सोचा, मेरा अद्दा होता तो ऐसा कभी ना करता। और आज अपने ही भाई को कसाई के रूप में देखकर वो दुखी थी। उसने अपने भाई की तरफ देखा और कहा, अद्दा ये तो मेरे रिश्तेदार हैं, लेकिन मैं तो तेरी माँ जाई हूँ। ये मेरे टुकड़े करेंगे जिस्म के। भाई तुम भी मेरे जिस्म के टुकड़े करोगे तो मेरी रूह को हया आएगी, और फिर तुम तो गैरत के नाम पर ऐसा करोगे। आज की रात कितनी ही काली क्यों ना हो, मेरे जिस्म के टुकड़े तो काले नहीं होंगे। फिर उसने रमज़ान की तरफ देखा और बोली, मामा तुमने तो मुझे मारना ही है। बस अब एक वास्ता देती हूँ, मेरे भाई को ये गुनाह ना करने दो। तुम खुद ही लोग मुझे मार दो। मुझे मालूम है मेरे भाई के हाथ कांपेंगे। उसने भाई की तरफ देखा, जिसने अपने आंसू छुपाने के लिए अपना चेहरा दूसरी जानिब कर लिया। रुस्तम की यह हालत देखकर रमज़ान गड़बड़ा गया और रुस्तम से पूछा कि तुम क्या कहते हो। रुस्तम ने कहा, मामा खुदा की कसम ये सच कह रही है। अगर इसको सिर्फ गला घोंट के मारना होता तो मैं आप लोगों के हाथों मजबूर होकर कर लेता, लेकिन अब इसके जिस्म के टुकड़े टुकड़े करके दिल निकालने की बात करते हो, ये मुझसे नहीं होगा। मैंने तो इसे सर से कभी दुपट्टा भी नहीं उतारे हुए देखा, तो भला इसके जिस्म को हाथ लगाकर टुकड़े कैसे करूँगा। रमज़ान खान ने दिल में सोचा, पहले ही बाली ने मुसीबत बनाई हुई है और अब रुस्तम भी। इसी दौरान शैतान ने, जो हर लम्हा उसके दिमाग पे बैठा रहता था, फटाफट उसके दिमाग में डाला कि इससे पहले कि ये बागी हो जाए और बाकी भी एतराज़ करें, इसे जाने दिया जाए। रमज़ान ने रुस्तम से कहा, वैसे तो गैरत का मामला था ये, और तुम्हें और बाली को करना चाहिए था। अब अगर हम कर रहे हैं काली को कत्ल, लेकिन पुलिस के सामने फिर बयान तुम दोगे कि तुमने मारा है। रुस्तम इस बात पर राज़ी हो गया और दूर उस खेत की दूसरी जानिब पगडंडी पर बैठ गया। रमज़ान ने एक गैरती जवान से कुल्हाड़ी, छुरे और दीगर औजार का पूछा जो उसने सामने ही रखे हुए थे। एक बड़ा सा पत्थर भी मौजूद था जिस पर पीनों के जिस्म के टुकड़े किए जाने थे। रमज़ान ने पीनों की तरफ सफाकी से देखा और बोला, हाँ काली, कलमा पढ़ ले, तू इस दुनिया से जाने वाली है। पीनों ने रमज़ान की आंखों में देखा, जहाँ इर्द गिर्द अंधेरा होने के बावजूद एक चमक थी। उसे उसकी आंखों में रमज़ान की बीवी, बहन और न जाने खानदान की कितनी औरतों का खून नज़र आया, जिनमें अब पीनों का खून भी शामिल होने जा रहा था। चाचा, जिस दिल को तू मेरे जिस्म से निकालने जा रहा है, इसमें मेरा कुरान है। मैं मर भी जाऊंगी तब भी वो फैसला करेगा, और तू देख लेना, मैं मर कर भी नहीं मरूंगी उस वक्त तक जब तक खुदा तेरा फैसला नहीं करेगा। रमज़ान को तो वैसे भी पीनों पर गुस्सा था,
کیونکہ وہ واحد کالی تھی جسے اس کے گھر والے اپنی عزت سے زیادہ پیار کرتے تھے۔ اسی لیے سردار اور اس نے سوچا تھا کہ اس کی موت کو تمام گاؤں والوں کے لیے عبرتناک بنا دیں، تاکہ آئندہ لوگ کہیں کہ پینو کو کون سا اس کے شوہر اور باپ نے بچا لیا، بلکہ اس کے تو ٹکڑے ٹکڑے کر کے دل کو نکالا گیا تھا۔ پھر وہ ہوا جس سے انسانیت کا سر شرم سے زمین میں گڑ گیا۔ انسان کے اس ظلم پر حیران ہو کر ساکت ہوئی اور پھر پاگل ہو کر بپھرنے لگی اور چیخنے لگی۔ اس کالی رات میں کتوں کے رونے اور بھونکنے کے ساتھ ساتھ ہوا کا شور بھی شامل ہو گیا۔ یوں لگتا تھا سب چرند پرند بین کر رہے ہوں اور انسان کے اس عمل پر خدا کو پکار رہے ہوں۔ خوش تھا تو رمضان اور اس کا ساتھی شیطان۔ یقیناً اس وقت اسی جگہ پر شیطانوں کی بہت بڑی پارٹی ہو رہی ہوگی۔ نہ جانے کس کس ملک کے شیطان بادشاہ یہ نظارہ کرنے آئے ہوں گے۔ آخر ان کا دشمن خود ہی خود کو کاٹ رہا تھا۔ ہوا کا شدت سے چلنا اور کتوں کا بھونکنا، اور وہ بھی مسلسل۔ پینوں کی سانسیں ختم ہو چکی تھیں۔ پھر فضا میں یہ چیخوں کا ماحول ہونا ماحول کو مزید ڈراؤنا کر رہا تھا۔ رمضان کے ساتھی گھبرائے ہوئے تھے۔ اکثر اس طرح کے واقعات کے دوران کچھ نہ کچھ مختلف ضرور ہوتا، لیکن آج جو کچھ ہو رہا تھا وہ سب کی سمجھ سے بالا تر تھا۔ اور اس وقت تو سب حیران ہو گئے جب کلہاڑی کا وار پینوں کے جسم پر ہوتے ہی پتھر سے عجیب سی چنگاڑیاں نہیں آگ نکلتی، اور اس کے ساتھ ہی عجیب سی چیخیں، جیسے بہت سارے لوگ مل کر چیخیں مار رہے ہوں، اور ہوا کے جھونکے ان کے چہروں سے زور زور سے ٹکراتے جیسے ان کو تھپڑ مار رہے ہوں۔ سب ڈر کے مارے پیچھے ہو گئے، لیکن رمضان کو یہ کام مکمل کرنا تھا، اور شیطان نے اس قسم کے جانے کتنے ہی گناہ کروائے تھے۔ اس میں بڑے بڑے گناہ کرنے کی بڑی سے بڑی طاقت تھی۔ اس نے پینوں کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے بوٹیاں بنا دیں، اور اس کے دل کو اپنے ہاتھ میں لے کر اپنے ڈرے ہوئے ساتھیوں کو دکھاتے ہوئے بولا، ہاں بھائی دیکھ لو کالی کا دل، یہ سردار دیکھے گا تو خوش ہو جائے گا۔ چلو اٹھاؤ اب ان ٹکڑوں کو۔ رب نواز کا بھائی اس تیز آندھی اور اندھیرے میں بڑی مشکل سے پہنچا اور اطلاع دی کہ بار پر آپ لوگوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر دوسری جانب چلا گیا ہے۔ اشارہ کیا نہر پر۔ رمضان نے اپنے ہاتھوں سے پینوں کے ٹکڑے نہر میں ڈالے۔ آج نہر بھی جیسے غصے میں تھی یا پھر دکھ میں خوب شور مچا رہی تھی۔ رستم وہاں پر بھی دور کھڑا رو رہا تھا۔ اسے یاد تھا پینوں بچپن میں نہر میں آنے سے ڈرتی تھی۔ پھر رستم اسے اپنے کندھے پر بٹھا کر پانی میں لے آتا۔ وہ کہتی، ادا مجھے ڈبو گے تو نہیں؟ اور وہ کہتا تھا کہ کبھی نہیں، اور اسے تیرنے کی پریکٹس کراتا تو پینوں نہر سے باہر ہی نہ نکلتی تھی۔ اور جب اماں گھر جانے کا کہتی تو وہ کہتی، اماں مجھے نہر میں بہت مزہ آتا ہے، دل چاہتا ہے کہ میں دن اسی میں رہوں۔ اور اماں کہتی تھی کسی دن اس نے ڈبو دیا نا تو پھر تمہیں پتہ چلے گا۔ اور پینوں کہتی کہ میرا ادا مجھے بچا لے گا۔ رستم نے روتے ہوئے سوچا، ڈبو دیا آج میں نے اپنی بہن کو، شاید وہ پوری زندگی خود کو معاف نہ کر سکے گا۔ اس کے اندر عجیب کشمکش تھی۔ شیطان اسے دلاسے دیتا کہ تو کیا کر سکتا تھا، ویسے بھی انہوں نے اسے مارنا ہی تھا۔ رمضان نے اپنے خون آلود ہاتھ اور اوزار دھوئے۔ فضا میں ابھی بھی چیخوں کی آوازیں تھیں جو سب نے محسوس کی۔ مرغ کی بانگوں کی آواز نے تھوڑی دوسری چیخوں کو بند کیا۔ گاؤں میں مرغ کی بانگ کے ساتھ ہی تقریباً سب لوگ اٹھ جاتے ہیں۔ کوئی اس ویران مسجد کی طرف آتا تو کوئی حقہ جلاتا، کچھ عورتیں نماز پڑھتی تو کچھ جانوروں کو چارہ ڈالنے اور دوسرے کاموں میں۔ عام طور پر پرندوں کے چہچہانے، ٹیوب ویلوں کی آوازیں، گائیں بھینسوں اور بکریوں کے چارہ مانگنے کی آوازوں سے صبح کا آغاز ہوتا۔ لیکن آج سب کچھ برعکس تھا۔ آندھی تھی کہ بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ مٹی دھول نے بینائی روک دی۔ درختوں کے پتے ہوا میں اڑتے پھر رہے تھے۔ درخت ہل ہل کر پاگل ہو رہے تھے۔ یہ سارا شور مل کر عجیب سی چیخوں کو بنا رہا تھا۔ ہوا میں یوں لگتا تھا جیسے آگ کے گولے گھوم رہے ہوں۔ ہر بندے کے منہ پر استغفر اللہ نکل رہا تھا، سوائے چند انسان نما شیطانوں کے۔ بالی ساری رات ادھر ادھر بھاگتا رہا۔ اسے ساری رات رمضان کے چھوڑے ہوئے لوگ کبھی کہتے اس طرف کو کالی کو لے کر گئے ہیں اور کبھی اس کو دوسری طرف اشارہ کرتے۔ وہ پاگلوں کی طرح ادھر ادھر بھاگتا رہا۔ یہ رات اسے اتنی طویل اور تھکا دینے والی لگ رہی تھی۔ اس کا جسم بار بار روح سے الگ ہونے لگتا، جیسے کوئی اس پر وار کر رہا ہو۔ دل زور زور سے دھڑکتا جیسے پینوں اسے پکار رہی ہو۔ کالی رات جیسے اس کے نصیب میں اندھیرا لکھ رہی ہو۔ وہ بھاگتا رہا، کبھی نہر کے کنارے تو کبھی آموں کے باغ کی طرف، اور پھر آندھی کے زور زور سے چلنے پر اسے پتہ چل گیا کہ یہ پیغام لا رہی ہے پینوں پر ہونے والے ظلم کا۔
आंधी में जैसे सिसकियां थी, चीखें थी जो बाली की रूह से टकरा रही थी। काली रात छट रही थी, लेकिन सुबह इतनी शर्मिंदा और उदास थी कि वो पीनों के बैन के लिए अपने साथ गरजते बरसते बादल और आंधी तूफान भी साथ लाई। बाली भागता जा रहा था। बिलाखिर वो उसी पत्थर के करीब पहुंच गया जहां पीनों को कत्ल नहीं टुकड़े टुकड़े किया गया था। उसका खून भी वहां था और पत्थर पर कुल्हाड़ियों के निशानात भी। बाली ने पत्थर को चूमा और उस पत्थर के गले लगकर इतनी जोर जोर से रोया कि आसमान भी साथ ही रोना शुरू हो गया। उस तूफानी बारिश में पीनों की सिसकियां थी। आसमानी बिजली की चमक और बादलों की चिंगाड़ बता रही थी कि ज़मीन वाले ही नहीं, आसमान की मखलूक भी गम और गुस्से में है। बाली को कुछ होश ना था। वो चीख चीख कर कह रहा था, मैं अपनी पीनों को ना बचा सका, लेकिन तू तो बचा सकता था। तूने जलजला क्यों ना भेजा कि वो नापाक जिस्म उसी में धंस जाते, जिन्होंने मेरी पीनों के पाक जिस्म के टुकड़े किए। तूने उन पर जो पीनों पर टूट पड़े थे। आसमान से बिजली क्यों ना गिराई, वो तो हर पल तेरा जिक्र करती थी। फिर क्यों मारने दिया उसे? अगर उसकी मौत लिखी थी तो तू मार देता। तू मालिक था, मुझे सब्र आ जाता। क्यों ठेकेदार बना दिया तूने इन जालिमों को मेरी पीनों की ज़िंदगी का? या अल्लाह साईं, या तो मेरी पीनों मुझे दे वापस, या इंसाफ कर, इसका फैसला कर। मुझे भी मार देते तो अच्छा था। ये कहकर उसने ज़ोर ज़ोर से उसी पत्थर पर सर मारना शुरू कर दिया। हाय पीनों, मैं तुझे कहाँ से ढूंढूं? कब्र छोड़ी और ना निशान। वो खुद को पत्थर से मारता और रोता रहा, यहाँ तक कि गिरकर बेहोश हो गया। थोड़ी देर में बाली का बाप उसे ढूंढता ढूंढता वहाँ आ पहुँचा। उसके साथ उसके 2 भतीजे भी थे, जिनके कपड़े बारिश में मुकम्मल तौर पर भीग गए थे, बल्कि उनके सर से पानी बह बह कर उनके जिस्म से होता हुआ ज़मीन पर बह रहा था। उनमें से एक ने कहा कि मैंने कहा था ना चाचा, ये यहीं पर होगा, और इसका तो खून निकल रहा है। बाली के बाप ने रोते हुए कहा। बेटे के खून पर बाप का दिल तड़प उठा। उठ बाली पुत्र, उठ उठ जा चाचा, ये तो बेहोश है, इसका तो बहुत खून बह गया है। ओए जा जल्दी से चारपाई ला, ऐसे उठाना मुश्किल होगा। बाली का बाप खेत में पानी से भरी ज़मीन पर बैठ गया और बाली का सर अपनी गोद में रख लिया। ओए बाली, आंखें खोल। ओए। बाली ने हल्की सी आंखें खोली और बंद कर ली। उन आंखों में ढेरों शिकवे थे अपने बाप से। दुख और अजियत में अपने बेटे को देखकर उसके बाप का कलेजा मुंह को आ रहा था। बाली, मुझे माफ़ कर दे पुत्र, मैं मजबूर था। बाली का बाप हाथ जोड़े नीम बेहोश बेटे से कह रहा था। मुझे तुझे मारने की धमकी दी थी रमज़ान ने, और साथ ही गांव से निकालकर बाप दादा की ज़मीन से बेदखली की। मैं मजबूर था, हम कुछ भी कर लेते, उन्होंने मारना तो था ही। वो सिर्फ मेरी बहू तो नहीं थी, भतीजी भी वो जो बेटियों से बढ़कर। ये कहकर बाली का बाप फूट फूट कर रो रहा था। रमज़ान रात वाले वाक़ये के बाद घर जाने की बजाय सरदार के डेरे पे चला गया और काके से हुक्का गर्म करने का कहा। काका डेरे पर ही रहता था और सरदार के मेहमानों के लिए चाय वगैरह का इंतज़ाम करता, हुक्का गर्म करता और डेरे के दूसरे काम निपटाता था। काके ने रमज़ान के कपड़ों की तरफ देखा, जिस पर इंतहाई गीले होने के बावजूद खून के निशानात थे। वो समझ गया कि कालक के खून से लाल किया गया था। तभी तो कल रात सिर्फ स्याह नहीं, सुर्ख भी थी। वो जानता था कि अब इस डेरे पर खुशी का समा होगा। कुछ ही देर में सर रमज़ान और उसके साथियों को पग पहनाई जाएगी और दारों को भी दावत दी जाएगी। इंसान को ज़िबा करने की खुशी में जानवर ज़िबा होंगे। लस्सी और चाय का दौर चलेगा और अपनी अपनी बहादुरी के किस्से सुनाए जाएंगे। हर दफ़ा ऐसे मौक़ों पर दूसरे गांव के सरदार भी आते और उसे खुशी में लाल लाल नोट भी दिए जाते और वो खुश होता। लेकिन इस दफ़ा वो उदास था। पीनो उसकी रिश्तेदार थी, वो उससे चंद साल बड़ी थी। काके को याद था गांव की कच्ची मस्जिद में रमज़ान के महीने जब थे तो वो कुरान पाक को सुर से पढ़ने का कहते, तो पीनों के कुरान पढ़ने पर सब बच्चे खामोश हो जाते। खुद मौलवी साहब भी सख्ते में आ जाते और वो कुरान पढ़ने में इतनी महव हो जाती कि आंखें बंद करके सुना रही होती। अनजाना सा प्यार, मिठास और कशिश थी उसकी आवाज़ में, दिल में उतरता हर हर लफ्ज़। मस्जिद से गुजरते हुए उसके रिश्तेदार भी रुक जाते कि पीनो कुरान पढ़ रही है। तो उसकी आवाज़ कम ही लोग सुनते थे, लेकिन कुरान पाक पढ़ते हुए वो ऐसी खो जाती कि उसे होश ही ना होता कि कौन उसे सुन रहा है। और जब वो सुना चुकती तो मौलवी साहब पूछते, पीनो तुम्हें सब याद था? ज़बानी?
اور وہ کہتی مولوی صاحب مجھے قرآن پڑھنا اچھا لگتا ہے، آپ جو پڑھاتے ہیں سارا دن میرا دل یہی پڑھتا رہتا ہے، بس اس لیے بغیر دیکھے سنا دیتی ہوں۔ کاکے جلدی حکا گرم کر کے لا، رمضان نے آواز دی تو کاکا خیالوں سے باہر آیا۔ وڈا سائیں نہیں آیا ابھی تک رمضان؟ بادل گرجتے ہیں تو لگتا ہے کان پھٹ جائیں گے، زمین بھی لگتا ہے ہل رہی ہو، رات کو تو آندھی شائیں شائیں کرتی پھر رہی تھی، ایسی خوفناک آوازیں تھیں کہ دل باہر آ رہے تھے۔ توبہ توبہ، کاکے نے کانوں پر ہاتھ لگائے، بکواس بند کر، بڑا ہی بزدل ہے تو رمضان خان نے اسے ڈانٹا، لیکن اس بات کے بارے میں تو وہ بھی حیران تھا کہ وہ عجیب خوفناک چیخیں کس کی تھیں، کیونکہ پینو تو ان کے ساتھ تھی، اس نے تو کوئی چیخیں نہیں ماری تھیں۔ وہ سوچ رہا تھا کہ شاید اس نے بھنگ زیادہ پی لی ہے، اسی لیے اسے وہ چیخیں سنائی دے رہی ہیں۔ اس نے کاکے کو زور سے آواز دی کہ یہ چیخیں کون مار رہا ہے؟ کاکے نے کہا سائیں یہ تو آندھی اور بارش کا شور ہے۔ ہاں رات کو ایسے لگ رہا تھا جیسے کوئی چیخیں مار رہا ہو، لیکن یہ چیخیں بہت سی چیخوں جیسی آوازوں تھیں۔ رمضان نے سر کو جھٹکا کہ شاید ان چیخوں کی آواز کم ہو جائے، لیکن افاقہ نہیں ہو رہا تھا۔ ادھر پینو کی ماں کی بری حالت تھی، دوپٹہ سر کی بجائے نیچے پڑا تھا، بال کھلے اور الجھے ہوئے تھے، وہ اپنا سینہ پیٹ رہی تھی، خدا سے شکوے شکایتیں تھیں۔ وہ پکارتی ہائے میرے میٹھے اللہ سائیں تو نے یہ کیا کر دیا، میرے ٹکڑے کر دیتے، میرا جگر نوچ ڈالا، ہائے میری دودھ جیسی پاک دھی کو کالی کر دیا، اللہ سائیں تو کہاں ہے؟ وہ اللہ کہتی تو یوں لگتا جیسے اس کی آواز آسمانوں سے ٹکرا رہی ہو کہ جواباً بادل گرج گرج کر پینو کی ماں کا ساتھ دیتے اور اسی غم و غصے کا اظہار کرتے جو پینو کی ماں کر رہی تھی۔ پینو کی ماں روتے روتے سفیل میں رکھے ہوئے قرآن کی طرف بڑھی۔ قرآن میرا فیصلہ کرو، میری دھی کا فیصلہ کرو، مجھے نہیں پتا اللہ سائیں کہاں ہے، مگر تو اسی کا ہے، تجھے اس نے ہمارے لیے بھیجا ہے، تجھے میری بیٹی بہت پیار سے پڑھتی تھی، گلے لگاتی تھی، اور جب میں پوچھتی تو وہ کہتی میں قرآن پڑھتی ہوں تو ایسے لگتا ہے اللہ سائیں مجھے دیکھ رہے ہیں، مجھے سن رہے ہیں، ہائے اللہ سائیں میری دھی کا فیصلہ کر۔ ابھی تو اپنے پاک ہونے کا انصاف مانگ رہی تھی، اب تو اپنے ناحق قتل کا بھی انصاف مانگے گی، قرآن میری دھی کا فیصلہ کروا۔ امیرہ کی ماں نے پینو کی ماں کو حوصلہ دینا چاہا اور خود بھی اس کے ساتھ اپنی بیٹی کا دکھ لے کر شریک ہو گئی۔ دونوں اپنی اپنی بیٹیوں کے مرثیے اور نوحے پڑھ رہی تھی۔ پولیس سردار کے ڈیرے پر آ چکی تھی، سب کچھ تو پہلے سے ہی طے تھا، نہ تو پولیس اس ڈیرے پر پہلی دفعہ آئی تھی اور نہ ہی یہ پہلا واقعہ تھا۔ سردار نے ایس ایچ او کو دیکھا، ہاں بھائی کتنے میں ہمارے شیر باہر ہوں گے؟ سائیں آپ کو تو پتہ ہے آج کل تھوڑی سختی ہو رہی ہے، کچھ این جی اوز پیچھے پڑے ہوئے ہیں، بڑے عورتوں کے حقوق وقوق کی بات کرتے ہیں، لیکن ایسا ہو نہیں سکتا کہ وہ کامیاب ہو جائیں، ہمارے مولوی انہیں چھوڑیں گے نہیں، وہ تو ویسے بھی کہتے ہیں اتنی آسان موت کیوں دیتے ہو ان گناہ کرنے والی عورتوں کو، سنسار کیا کرو۔ ایس ایچ او نے سردار کو صورتحال سے آگاہ کیا، لیکن ایک مسئلہ ہے سائیں کہ کالی کو تو مار دیا ہے، مگر غیرت کے قتل میں کالا بھی تو ہوتا ہے، اس کا کیا ہوگا؟